औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया में बहुत सी कौमें और कबीले आबाद हैं। इनमें से हर कबीला अपनी अलग शिनाख्त और पहचान रखता है। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ मेरा कबीला। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं भुट्टा कौम की तारीख़ और तारुफ पर मबनी एक इंतहाई मालूमाती वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि भुट्टा कौन हैं, क्या भुट्टा राजपूत हैं या जाट, भुट्टा कौम की तारीख़ क्या है, भुट्टा कहाँ कहाँ आबाद हैं और भुट्टा कौम की नामवर शख्सियात कौन कौन सी हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, भुट्टा कौम बरे सगीर की एक बड़ी और कदीम कौम है। भुट्टा कबीला के लोग हिंदुस्तान और पाकिस्तान में कसरत से आबाद हैं। भुट्टा कौम के लोग सिखिज़म, हिंदुइज़म और इस्लाम के मानने वाले हैं। भुट्टा कौम का ताल्लुक सूरजवंशी सिलसिला से है। भुट्टा कबीला के लोग सराइकी, पंजाबी, सिंधी और उर्दू ज़ुबान बोलते हैं। भुट्टा कबीला की अक्सरियत ज़राअत के पेशा के साथ मुंसलिक है। इनकी एक मखसूस तादाद कपड़े के कारोबार और मुलाजमतों के साथ भी मुंसलिक है। मुख्तलिफ मुअर्रिखीन ने भुट्टा कौम के बारे में मुख्तलिफ रिवायात बयान की हैं। इन रिवायात में भुट्टा कौम को जाट, आराई और राजपूत भी बयान किया गया है। एच ए रोज़ के मुताबिक भुट्टा हिंदुस्तान और पाकिस्तान का एक बड़ा ज़राअत पेशा कबीला है जो कि सोलार राजपूत नस्ल से ताल्लुक़ रखता है। होशियार सिंह दुल्ला अपनी किताब जट्टां दा इतिहास में लिखते हैं कि भुट्टा को भुट्टे भी पुकारा जाता है और ये एक जाट कबीला है। भुट्टा जाट मगरबी पंजाब यानी लहंदे पंजाब में आकर आबाद हुए और मुस्लिम भुट्टा कहलाए, जबकि लुधियाना के करीब अभी भी भुट्टा कौम के बहुत से लोग आबाद हैं जो कि लुधियाना, मोगा, फिरोजपुर, संघोर और पटियाला के इलाकों में आबाद हैं। ईडी मैकलेगन ने अपनी किताब में भुट्टा को जाट कबीला लिखा है जो कि मुल्तान के बहुत बड़े ज़िम्मेदार हैं। एक रिवायत में भूटान को भुट्टा कबीला का असल वतन बयान किया गया है जो कि तारीखी तौर पर दुरुस्त नहीं। पंजाब के जाटों की तारीख में गुलाम अकबर मलिक लिखते हैं कि भुट्टा, बुट्टर और बुटेर एक ही कौम से ताल्लुक़ रखते हैं। भुट्टा पंजाब की 7वीं बड़ी कौम है। भुट्टा सूरजवंशी सिलसिला से ताल्लुक़ रखते हैं और ये भूटान से आए हैं। ये पुराने उच शरीफ और बाद में झंग में आकर आबाद हुए। सिंध के मुहक्किक डॉक्टर लाल बख्श नायच अपनी किताब में लिखते हैं कि भुट्टा एक जाट कबीला है। भुट्टा के एक बेटे का नाम आर्यान था। इसकी औलादें आर्यान भुट्टा कहलाईं जो बाद में गलतफहमी की बुनियाद पर आराई कहलाने लगे। सिंध में ये लोग भुट्टा आराई कहलाते हैं। पंजाब में बाज़ इलाकों में सियासी फ़ायदे के लिए भी लोगों ने अपने आप को आराई कहलाना शुरू कर दिया। इसी तरह भुट्टो ख़ानदान के अजदाद रत्ता भुट्टा और साता भुट्टा वगैरह भी आर्यान भुट्टा थे, जिस वजह से बाज़ लोग भुट्टो ख़ानदान को भी आराई मानते हैं। रत्ता भुट्टा ने लाड़काना के करीब एक नया डेरा आबाद किया जिसका नाम रत्तो डेरो मशहूर हुआ। भुट्टो ख़ानदान के मीर बख्श भुट्टो, जुल्फ़कार भुट्टो और मुमताज़ भुट्टो भी आर्यान भुट्टो कहलाते थे। सिंध में भुट्टा जामोट और भुट्टो, जबकि बलूचिस्तान में जदगाल कहलाते हैं, जबकि पंजाब में ये भुट्टा कहलाते हैं। सूरत कुछ यूँ सामने आती है कि पंजाब के भुट्टा अपने आप को जाट कहलाते हैं, सिंध के भुट्टा अपने आप को जामोट या जाट और बाज़ इलाकों में राजपूत, जबकि हिंदुस्तान में भी कुछ मखसूस इलाकों में ये अपने आप को राजपूत कहलाते हैं। मगर भुट्टा कबीला के लोगों की अक्सरियत अपने आप को जाट ही मानती है। भुट्टा कबीला की तारीख के बारे में भी मुख्तलिफ रिवायात पाई जाती हैं। एक रिवायत के मुताबिक भारतीय इलाके जैसलमेर में आबाद भुट्टा कबीला के लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया तो उनके लिए वहाँ रहना मुश्किल कर दिया गया, जिसके बाद ये वहाँ से हिजरत करके मुल्तान के करीब उच शरीफ में उच्चा रानी के यहाँ आकर आबाद हुए, जिसकी वजह से इस इलाके का नाम उच पड़ा। इस खित्ते का पुराना नाम भाटिया था, जबकि उच्चा रानी की दूसरी बहन सीता रानी की निस्बत से सीतपुर आबाद हुआ। 12वीं सदी ईस्वी में
حضرت جلال الدین سرخ پوش رحمۃ اللہ علیہ جب اس خطے میں تشریف لائے تو اس وقت بھٹا خاندان نے ان کے ساتھ بہت تعاون کیا اور بعد میں ان کے دست اقدس پر بیعت کر لی۔ اس کے بعد جلد ہی بھٹا وہاں سے ہجرت کر کے ملتان میں آ کر آباد ہوئے اور پھر ملتان ہی بھٹا قبیلہ کا مرکز بن گیا، جہاں سے وہ مختلف علاقوں میں پھیل گئے۔ ایک دوسری روایت کے مطابق بھٹا قوم کا جد امجد راجہ بھٹا ایودھیا میں مقیم تھا، جہاں سے اس نے ہجرت کی اور خاندان سمیت ملتان میں آ کر ڈیرے لگائے۔ بھٹا خاندان نے رحیم یار خان سے تقریباً 16 کلومیٹر کے فاصلے پر قصبہ آباد کیا، جس کا نام بھٹا واہن رکھا گیا۔ اس خطہ میں راجہ اننگ پال کی حکومت تھی، جبکہ عرب حملہ آوروں نے ان سے یہ علاقہ چھین لیا۔ اس لڑائی میں اننگ پال مارا گیا۔ قصبہ بھٹا واہن کی سب سے تاریخی پہچان معروف رومانوی داستان سسی پنو ہے۔ سسی اور پنو کا تعلق بھی قصبہ بھٹا واہن سے بیان کیا جاتا ہے۔ خیرپور ٹامیاں والی بہاولپور میں آباد بھٹا اپنے آپ کو راجپوت مانتے ہیں اور یہ اپنے آپ کو پیرزادہ کہلاتے ہیں۔ پیرزادے دیگر بھٹا لوگوں میں شادیاں نہیں کرتے۔ اس خاندان کے ایک بزرگ پیرزادہ مراد بخش بھٹا نے بہت زیادہ شہرت پائی، جس کے بعد یہ تمام لوگ اپنے آپ کو پیرزادہ کہلانے لگ گئے۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں بھی پیرزادہ بھٹا خاندان کا بہت زیادہ اہم کردار اور نام رہا ہے۔ اس شریف میں آباد بھٹا قبیلہ کے لوگوں میں سے محمد صادق بھٹا نامی ایک سردار 13ویں صدی عیسوی میں اس شریف سے ہجرت کر کے سیالکوٹ میں آ بسا۔ محمد صادق بھٹا نے گورنر پنجاب کے ہاں نوکری کر لی۔ گورنر نے اس کو 30 دیہاتوں کی نگرانی کی ذمہ داری سونپی، جن میں سے کوٹلی بھٹا آج بھی اس کے خاندان کا مرکز ہے۔ جیلم کے بھٹا اپنے آپ کو جیٹل بھٹا کہلاتے ہیں۔ تاریخ میں بھٹا قبیلہ کا شجرہ نسب کچھ یوں بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی کئی نسلوں بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوئے، ان کے یہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی 12ویں نسل میں ہمسا چالک، جسے مہندر بھی کہا جاتا ہے، وہ پیدا ہوا۔ اس کے ہاں 13ویں نسل میں بھورا چالک ہوا۔ بھورا چالک کی 9ویں نسل میں مول راج ہوا، جبکہ مول راج کی 3ری نسل میں سرویا راج ہوا۔ سرویا کے ہاں بیٹا ملی پیدا ہوا۔ ملی کے ہاں 5 بیٹے ہوئے، جن میں بھٹا، ڈار، لنگا، نائچ اور شجرا شامل ہیں۔ یہی بھٹا قوم کا جد امجد کہلایا۔ بھٹا کے ہاں 10 بیٹے ہوئے، جن میں بھوج بھٹا، رتا بھٹا جو کہ بھٹو خاندان کا جد امجد ہوا، اس کے بعد سیاسر بھٹا، بوتان بھٹا، بڑوج بھٹا، گلوٹا بھٹا، سراہی بھٹا، کاچھی بھٹا، لاڑا بھٹا اور بہاولا بھٹا شامل ہیں۔ بھٹا کے انہی بیٹوں کے ناموں سے آگے بھٹا خاندان کی گوتے پروان چڑھیں۔ بھٹا خاندان کے لوگ اس وقت بھارت میں ہریانہ، لدھیانہ، جیسلمیر، گرداسپور، موگا، فیروز پور، سنگھور اور پٹیالہ میں کثرت سے آباد ہیں، جبکہ پاکستان میں بھٹا خاندان کے لوگ ملتان، اوچھ شریف، سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، سرگودا، شاہپور، جھنگ، سیالکوٹ، گجرانوالا، فیصل آباد، مظفر گڑھ، ڈیرہ غازی خان، جہلم، بہاورپور، خیرپور ٹامیاں والی، میاں والی، بھکر، لیا، کراچی، لاہور، راولپنڈی، گجرات، لودھراں، ساہیوال اور وہاڑی میں کثرت سے آباد ہیں، جبکہ ان کی منتشر آبادیاں پورے پاکستان میں پائی جاتی ہیں۔ بھٹا قبیلہ کی بہت سی نامور شخصیات نے زمانے میں قبیلے کا نام روشن کیا، جن میں سابق ممبر قومی اسمبلی نصیر احمد بھٹا، ممبر پنجاب اسمبلی میاں پیرزادہ شہزاد مقبول بھٹا، ہاکی اولمپئن محمد عمر بھٹا، انگلینڈ کے چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر ذوالفقار بھٹا، گلوکارہ ریشم فیض بھٹا، مصنف و ادیب ڈاکٹر سعید خاور بھٹا، مشہور سوشل ورکر سائمہ بھٹا، نو مسلم برطانوی خاتون عائشہ بھٹا، گائنیکالوجسٹ ڈاکٹر شیریں ذوالفقار بھٹا، میجر جنرل طاہر مسعود بھٹا،
सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स पाकिस्तान एहसान भुट्टा, सोशल वर्कर लीना भुट्टा, मौलाना मंजूर अहमद भुट्टा और नस्ट यूनिवर्सिटी के डॉक्टर मोहम्मद उस्मान भुट्टा के नाम इंतहाई नुमायां हैं। नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारी ये कावज पसंद आई होगी। बहुत जल्द एक नई मालूमाती वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। अगर आप इस वीडियो के बारे में अपनी कोई राय देना चाहें तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल करें।